अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज के लेक्चर में हम स्टडी करते हैं लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी। लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी फ़िज़िक्स के अंदर और तमाम प्रैक्टिकल लाइफ में तमाम सब्जेक्ट्स के अंदर, केमिस्ट्री है, बायोलॉजी है, एक जनरल सा प्रिंसिपल है और उसमें हम कहते हैं कि जो टोटल एनर्जी होती है वो हमेशा कंजर्व होती है। और टोटल एनर्जी इस पूरी कायनात की, इस वर्ल्ड की, वो भी कंजर्व है। एनर्जीज़ कन्वर्ट होती रहती हैं, एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में कन्वर्ट होती रहती हैं, लेकिन एनर्जीज़ जो होती हैं वो टोटल हमेशा वो कांस्टेंट रहती है। तो इसकी अगर मैं स्टेटमेंट लिखूं लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी की, तो इसकी स्टेटमेंट हमारे पास ये है, एनर्जी कैन नॉट बी डिस्ट्रॉयड but it can be converted from one form to other form but the total energy remains constant। एनर्जी का जो सबसे बड़ा सोर्स है इस पूरी वर्ल्ड में, इस पूरे सिस्टम के यूनिवर्स के अंदर, जो सबसे बड़ा सोर्स ऑफ एनर्जी है वो सन है। सूरज मुसलसल रेडिएशन वो ज़मीन पे थ्रो कर रहा है, मुख्तलिफ प्लैनेट्स पे थ्रो कर रहा है। तो एनर्जी जो होती है वो हमेशा टोटल एनर्जी उसमें कांस्टेंट है, वो एनर्जी बॉडीज़ में एब्जॉर्ब हो जाती है। अगर हम मैकेनिकल एनर्जी पे फोकस करें, जो टोटल मैकेनिकल एनर्जी है दैट इज सम ऑफ द काइनेटिक एनर्जी प्लस पोटेंशियल एनर्जी। तो टोटल मैकेनिकल एनर्जी मीन्स कि काइनेटिक एनर्जी प्लस पोटेंशियल एनर्जी दैट रिमेन्स कांस्टेंट। ये हम फ्रिक्शनलेस सिस्टम के अंदर देख चुके हैं। अगर हम फ्रिक्शनलेस सिस्टम में देखें, अगर एक बॉडी ऊपर से नीचे आ रहा है, जब बॉडी ऊपर से नीचे गिरता है उसकी पोटेंशियल एनर्जी डिक्रीज़ होती है और उसकी काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज़ होती है, बट द टोटल एनर्जी एट ईच एंड एवरी पॉइंट दैट रिमेन्स कांस्टेंट। और अगर हम किसी बॉल को नीचे से ऊपर थ्रो करें तो तब भी यही कहानी होती है कि बॉडी जब ऊपर जाता है हाइट उसकी इंक्रीज़ करती है, उसकी पोटेंशियल एनर्जी इंक्रीज़ करती है, और बॉडी ग्रेविटी के मुखालिफ जा रहा है उसकी वेलोसिटी डिक्रीज़ करती है। means kinetic energy of the vertically upward moving body decreases and potential energy increases, but the total energy remains constant if the medium is frictionless। किसी किस्म की कोई फ्रिक्शनल फोर्स ना। अगर फ्रिक्शनल फोर्स आ जाए, हम एक बॉडी को ऊपर से फेंकते हैं, बॉडी यहाँ पे पड़ा है, उसकी पोटेंशियल एनर्जी है। जब वो बॉडी नीचे गिरता है उसकी पोटेंशियल एनर्जी काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट होती जाती है। कुछ एनर्जी फ्रिक्शन की वजह से ज़ाय हो जाएगी। जब बॉडी ज़मीन को जाकर टच करेगा तो उसकी जो काइनेटिक एनर्जी है वो काइनेटिक एनर्जी कहाँ पे जाएगी? काइनेटिक एनर्जी कुछ हीट में कन्वर्ट हो जाएगी, कुछ वहाँ से आवाज़ पैदा होगी, उसमें साउंड एनर्जी में कन्वर्ट होगी, कुछ हीट एनर्जी में कन्वर्ट होगी। तो यूँ टोटल एनर्जी हर जगह कांस्टेंट है। अब एनर्जी कितनी शेप्स बदल रही है, देखिए यहाँ से यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी, बॉडी नीचे आ रहा है तो उसकी काइनेटिक एनर्जी बनती जा रही है। बॉडी ग्राउंड को जाके टच करता है तो उसकी एनर्जी जो है वो साउंड एनर्जी में कन्वर्ट होती है, उसकी एनर्जी वो हीट एनर्जी में कन्वर्ट होती है। और हीट एनर्जी के बारे में यूँ कहते हैं कि जब तमाम एनर्जीज़ डिस्ट्रॉय होती हैं वो हीट में कन्वर्ट हो जाती हैं। इलेक्ट्रिक फ़ैन चल रहा है, इलेक्ट्रिक फ़ैन हीटिंग करता है, उसकी कॉइल में जो हीट पैदा होती है वो हीट एटमॉस्फेयर को चली गई, वो हीट ज़ाय हो गई। मैं अपने हाथ को यूँ रब करता हूँ, हाथ को रब करने से जो मैकेनिकल एनर्जी है वो यहाँ पे हाथ हीट अप होता है, वो हीट की शक्ल में एटमॉस्फेयर को चली जाती है। वो भी हीट एनर्जी जो होती है, जब एटमॉस्फेयर को हीट एनर्जी चली जाती है, इट मीन्स दैट इज़ द डेथ ऑफ द एनर्जी, दैट इज़ द फेट ऑफ ऑल द एनर्जीज़। तमाम एनर्जीज़ वो डिस्ट्रॉय हो जाती हैं। हम हीट एनर्जी को कभी भी अपने यूज़फुल वर्क के अंदर कन्वर्ट नहीं कर सकते।
اس کی ایگزامپل لا آف کنزرویشن کی ایگزامپل ہم 2 شارٹ کویسچنس کے اندر ڈسکس کر دیتے ہیں. اگر ہم ایک شارٹ کویسچن لکھیں، یہ ہمارے پاس ایک 9 شارٹ کویسچن ہے، اس میں لکھتے ہیں اے گرل ڈراپس اے کپ فرام اے سرٹن ہائٹ. ایک لڑکی یہاں اس ہائٹ سے کسی کپ کو ڈراپ کرتی ہے، کپ نیچے آ کے گرتا ہے اور یہاں زمین پہ جب لگتا ہے وہ ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ آپ اس میں بتائیں کہ کون کون سی انرجی کنزرویشنز ہیں، کون کون سی انرجی چینجز آتی ہیں. جب کپ یہاں پہ ہائٹ پہ رکا ہوا ہے اس کی انرجی پوٹینشیل انرجی ہے. جب کپ یہاں سے نیچے گرتا ہے اس کی انرجی پوٹینشیل سے کس میں کنورٹ ہوتی ہے؟ کائنیٹک میں. جب بالکل باٹم پہ پہنچے گا اب اس کی پوٹینشیل انرجی 0 ہے، وہ ساری انرجی کائنیٹک میں تھی. اب وہ کائنیٹک کس میں کنورٹ ہوگی؟ جب باٹم پہ وہ باڈی ٹکرائے گا وہ ٹکڑے ٹکڑے ہوگا. کچھ انرجی اس کپ کو بریک کرنے میں یوز ہو جائے گی، کچھ انرجی ہیٹ میں کنورٹ ہو جائے گی، اور کچھ انرجی ہیٹ میں کنورٹ ہو جائے گی، کچھ انرجی ساؤنڈ میں کنورٹ ہو جائے گی، اور کچھ انرجی اس کپ کو بریک کرنے میں وہ یوٹیلائز ہو جائیں گے. تو یہ گرلز کے کارنامے ہیں. جو گرلز ہیں وہ گھر میں کام کرتے ہیں، وہ کیا کچھ کرتی رہتی ہیں کہ امی کے کہنے کے باوجود بھی مختلف وہ کپس کو بریک کر دیتی ہیں، وہ کپ توڑ دیتی ہیں. اگر میں بوائز کی کارکردگی پہ نظر ڈالوں تو اس کے لیے وہ دوسرا شارٹ کویسچن لکھ دیتے ہیں، اور اس میں شارٹ کویسچن ہے اے بوائے یوزز اے کیٹاپلٹ. ایک لڑکا غلیل استعمال کرتا ہے، کیٹاپلٹ، یوزز اے کیٹاپلٹ ٹو تھرو اے اسٹون. کسی اسٹون کو وہ تھرو کرتا ہے وچ ایکسیڈنٹلی سمیشز دا گرین ہاؤس ونڈو. وہ کسی دوسرے ہمسایہ کے گھر کی ونڈو توڑ دیتا ہے. کویسچن ہے لسٹ دا پاسبل انرجی چینجز. کون کون سی اس میں انرجی چینجز کون کون سی آتی ہیں؟ اب یہ بوائز کے کارنامے ہیں. اگر جو غلیل ہے، غلیل میں دیکھیں کیٹاپلٹ میں، کیٹاپلٹ ہیز الاسٹک پوٹینشیل انرجی. جب اس میں سے وہ کسی سٹون کو تھرو کرتا ہے، کیٹاپلٹ میں ربر یوز کرتے ہیں، ربر کو یوں پیچھے کھینچتے ہیں، اس میں الاسٹک پوٹینشیل انرجی سٹور ہو جاتی ہے ڈیو ٹو دا الاسٹیسٹی آف دا ربر. جب اس کو چھوڑتے ہیں تو الاسٹک پوٹینشیل انرجی از کنورٹیڈ انٹو کائنیٹک انرجی. جب وہ گرین ہاؤس کو جا کے بریک کرتا ہے، کسی ونڈو کو جا کے بریک کرتا ہے، کچھ انرجی اس کو بریک کرنے میں یوز ہو جائے گی. انرجی از کنزیومڈ ان بریکنگ دا گلاس. کچھ انرجی وہاں پہ ہیٹ میں کنورٹ ہو جائے گی، کچھ وہاں پہ آواز پیدا ہو. تو یہ ہمارے پاس کنزرویشنز آف انرجی ہیں، انٹر کنورشن آف انرجی فرام ون فارم ٹو اندر فارم. تو انتہائی فنڈامنٹل پرنسپل ہے فزکس کے اندر اور پریکٹیکل لائف میں. دنیا میں کبھی بھی فزیکل، کیمیکل، بیولوجیکل کوئی بھی فینومینا پاسبل نہیں ہے جہاں پہ ہم کہیں کہ انرجی کنزرویشن کی وائیولیشن ہوگی. ہمیشہ لا آف کنزرویشن آف انرجی اوبے ہوگا تو کوئی ریئیکشن ہوگا، کوئی فزیکل، کوئی کیمیکل فینومینا ہوگا. ادروائز ہم کہتے ہیں وہ فینومینا پاسبل ہی نہیں ہے. آپ اس کو اسٹڈی کریں. اگر کوئی پرابلم آتا ہے تو آپ کومنٹس کریں، ہم آپ کے ساتھ ہیں. تھینک یو سو مچ.